अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दार अरकम स्कूल गोरी टाउन कैंपस फ़ेज़ 1 इस्लामाबाद के स्टाफ के मेंबर कारिया हाजरा बीबी आपको कुरान नाज़रा डिपार्टमेंट में कवायद सीखने के लिए क्लास 3 को वेलकम किया करती हैं। तो उसके लिए सबसे पहले इल्म इजाफ़े की दुआ पढ़ते हैं। रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इसमें हम कवायद सीखेंगे। इस पेज पर जो कायदा कानून यूज़ हुआ है वो सबसे पहले मद का कायदा इस्तेमाल हुआ है। तो सवाल पैदा होता है कि हुरूफ मद्दा कितने हैं। हुरूफ मद्दा 3 हैं, अलिफ वाव और या। अलिफ से पहले जब ज़बर आ जाए तो वो मद्दा होता है। वाव साकिन से पहले पेश हो तो मद्दा होती है, और या साकिन से पहले ज़ेर हो तो मद्दा होती है। तो ये सामने लिखे हुए हैं, पढ़ेंगे इसको कैसे। बा अलिफ ज़बर बा, इनको लंबा भी करके खींच कर पढ़ा जाता है। बा वाव पेश बू, बा या ज़ेर बी, बाबू बी। ठीक है। इस तरह एक और कायदा इस पर यूज़ हुआ है जो साकिन का है। साकिन ये छोटी सी दाल की शक्ल नज़र आ रही है जो हरूफ के ऊपर होती है। जिस हर्फ पर ये होती है उसको पिछले हर्फ के साथ मिलाकर पढ़ सकते हैं, पढ़ते हैं। तो जैसे हमने पढ़ा है बा अलिफ ज़बर बा, तो अलिफ को पिछले से मिलाया। बा वाव पे बू, वाव को पिछले से मिलाया। बा या ज़ेर बी, बाबू बी। ठीक है। थोड़ा सा लंबा करके पढ़ेंगे। आगे है ता तू ती, सा सू सी, हा हू ही, खा खू खी, रा रू री, जा जू जी, ता तू ती। ठीक है। इसी तरह आगे चलते जाएंगे। वागूगी, फाफूफी, हाहूही, यायूई, हाहूही। ठीक है। यायूई, आऊई, जाजूजी, दादूदी, दादूजी। ठीक है। इनको लंबा करके पढ़ा जाता है। इस पे हमने क्या सीखा था, हुरूफ मद्दा के कवानीन सीखे हैं और साकिन का कायदा सीखा है। हुरूफ मद्दा 3 है, मेरे साथ मिलकर बोलें। हुरूफ मद्दा 3 है, अलिफ वाव और या। और साकिन के 2 नाम हैं, एक साकिन और दूसरा जज़म। नेक्स्ट जो हमारा आ रहा है वो हुरूफ लीन का कायदा आ रहा है। तो सवाल पैदा होता है कि हुरूफ लीन कितने हैं। हुरूफ लीन 2 हैं, वाव लीन और या लीन। वाव लीन और या लीन कब हुरूफ लीन होते हैं। वाव और या साकिन से पहले जब किसी भी अल्फाज पर ज़बर आए तो वो लीन हो जाते हैं। जैसे ता वाव ज़बर ताओ, ता या ज़बर तई में वाव और या दोनों साकिन हैं। इनसे पिछले हुरूफ पर ज़बर की अलामत आई है, ज़बर का साइन आया है, तो इसको क्या बोलेंगे, हुरूफ लीन। तो आगे हम ऐसे ही जू के बगैर पढ़ लेते हैं हुरूफ लीन को। ताओ तई, साओ सई, दाओ दई, राओ रई, राओ रई, जाओ जई, साओ सई, शाओ शई, स्वाओ स्वई, वाओ वई, ताओ तई, वाओ वई। हमने जो इन 2 पेजेस पर पढ़े हैं वो कवायद क्या पढ़े हैं, हुरूफ मद्दा का कायदा और हुरूफ लीन का कायदा और साकिन का कायदा। हुरूफ मद्दा 3 हैं, मेरे साथ मिलकर बोलें। हुरूफ मद्दा 3 हैं, अलिफ वाव और या। अलिफ साकिन से पहले ज़बर हो किसी हुरूफ पर, वाव साकिन से पहले पेश हो किसी हुरूफ पर, और या साकिन से पहले ज़ेर हो किसी हुरूफ पर, तो वो मद्दा होते हैं। साकिन के 2 नाम हैं, एक सुकून और दूसरा नाम क्या है, जज़म। साकिन के कितने नाम हैं, 2, सुकून और जज़म। जिस हुरूफ पर सुकून की अलामत हो, जज़म की अलामत हो, उसको पिछले हुरूफ के साथ मिलाकर पढ़ते हैं। इसके बाद हमने पढ़ा है हुरूफ लीन। और सवाल पैदा होता था हुरूफ लीन कितने हैं, तो मेरे साथ मिलकर बोलें। हुरूफ लीन 2 हैं, वाव लीन और या लीन। वाव लीन और या लीन उस वक्त लीन होते हैं जब साकिन से पहले, इन दोनों से पहले किसी हुरूफ पर ज़बर हो।
تو نیکسٹ پیج پہ جو ہم پڑھیں گے وہ ساکن کا قاعدہ بھی ہے اور حروف قلقلہ کا قاعدہ بھی ہے. ساکن کے بارے میں آپ کو بتا چکی ہوں. تو یہ سامنے آ رہا ہے ات حمزہ تا پیش ات پر ساکن کا قاعدہ یوز ہوا ہے، یعنی ساکن والے حروف کو پچھلے حروف سے ملایا گیا ہے ات. پھر ہے اس. آگے جو قاعدہ یوز ہوا ہے وہ حروف قلقلہ کا قاعدہ یوز ہوا ہے. حروف قلقلہ 5 ہیں. اس کا جواب حروف قلقلہ کتنے ہیں؟ جواب آئے گا حروف قلقلہ 5 ہیں، قاف، طا، با، جیم اور دال. اس پیج پر جو حروف قلقلہ یوز ہوئے ہیں وہ 2 یوز ہوئے ہیں، جیم اور دال کا قاعدہ. تو حروف قلقلہ ایسے حروف ہیں جن کی مثال یوں ہے کہ ایک بول کو جب دیوار سے مارے تو وہ ٹکرا کر واپس آتی ہے، ایسے ہی حروف قلقلہ کو پڑھتے ہوئے آواز واپس کو آتی ہے. تو کیسے آتی ہے واپس؟ حمزہ جیم زبر اج، حمزہ جیم زیر اج، حمزہ جیم پیش اج، اج اج اج. آگے ایسے ہی پڑھیں گے اح اوہ، اخ اخ اخ. پھر دال کا قاعدہ آگے، دال میں قلقلہ کا قاعدہ آ گیا ہے. حمزہ دال زبر اد، حمزہ دال زیر اد، حمزہ دال پیش اد، اد اد اد. آگے اسی طرح پڑھیں گے از از ار. ٹھیک ہے، ار میں را سے پہلے اگر زیر ہو تو وہ را باریک پڑھی جاتی ہے، باقی را موٹی آواز سے پڑھے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، آر کو لمبا کیا، ار کو باریک، اور ار کو ہم نے لمبا نہیں موٹا کیا. پھر ہے از از، اس اس اس، اش اش اش، اف اس اس، او از او، ات اچ اچ، ات او از از. ٹھیک ہے، زوا کا پڑھا. اس سے نیکسٹ جو ہمارا قاعدہ یوز ہو رہا ہے وہ ساکن کا بھی ہے، حروف مدہ کا بھی ہے، اور مد خود بھی آئی ہے. اس میں مد کو کیسے پڑھا جاتا ہے، حروف مدہ بھی آئی ہیں لیکن مد کا قاعدہ یوز ہوا ہے. اس کے ساتھ ہی کھڑی زبر، کھڑی زیر اور الٹا پیش کا قاعدہ بھی یوز ہوا ہے. تو کھڑی زبر کے بارے میں ہے، کھڑی زبر کو ایک الف کے برابر لمبا کیا جاتا ہے کھڑی زبر والے حرف کو، اور کھڑی زیر والے حرف کو ایک یا کے برابر لمبا کیا جاتا ہے، اور الٹا پیش والے لفظ کو ایک واو کے برابر لمبا کیا جاتا ہے. تو پہلا لفظ ہے حمزہ کھڑی زبر آ، میم زبر ما، آما، نون زبر نا، آمنا. تو کھڑی زبر کی ایک اور مثال ہے کہ ایک بند انگلی کو کھولنے کی مقدار تک کھڑی زبر کو لمبا کیا جاتا ہے، یا ایک کھلی انگلی کو کلوز کرنے کی مقدار تک اس کو لمبا کیا جاتا ہے. آمنا. آگے آوا، آنیتن. ایک اور قاعدہ یوز ہوا ہے یہاں پر 2 زبر 2 زیر اور 2 پیش کا. 2 زبر 2 زیر اور 2 پیش کو کیا کہتے ہیں؟ سوال ہے. 2 زبر 2 زیر اور 2 پیش کو تنوین کہتے ہیں، اور جس حرف پر تنوین ہو اس پر غنہ کیا جاتا ہے. تنوین والے قاعدے پر کیا ہوتا ہے؟ غنہ. غنہ کس کو کہتے ہیں؟ غنہ ناک میں تھوڑی دیر آواز رکھنے کو غنہ کہتے ہیں. تو آنیتن میں ناک میں آواز رکھی تو غنہ ہو گیا. آگے اسی طرح ہے ایلافی، کھڑی زبر اور کھڑی زیر کا قاعدہ یوز ہوا ہے. ساکن کا قاعدہ ہے این بھی. ٹھیک ہے، آگے مد کا قاعدہ. مد خود آ گئی ہے، حروف مدہ نہیں، مد. جا، جی، جوعن. جوعن میں ساکن کا قاعدہ ہے. خوف ان میں واو لین ہے. خیرن میں یا لین ہے. داود، ذالک، رضو، شاء، مالکی، شیئن، طغى، طغوا، طيرا، عاد، على، عين، فيه، قال، قول، كان، كيدا، كيف، لوح، ليس، مالا، نارا، ماء، ويل، يوم، يره، حاسد، حافظ، دافق، شاہد، عابد. تن پر تنوین کا قاعدہ غنہ ہوگا. عائلا، غاسق، ناصر. تو اس پر ہمارے سب قوانین یوز ہوئے ہیں اس پیج پر. اس کے ساتھ ہی ہم دوبارہ ریوائز کرتے ہیں. حروف مدہ
3 تھے، حروف لین 2 تھے، اور ساکن والے حرف کو ملا کر پڑھتے ہیں، مد کو لمبا کرتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ہمارا سبق اینڈ ہو رہا ہے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔